वो अक्सर सुना होगा ना कि बंदा खरा और सच्चा हो, जिसके अंदर कोई मिलावट ना हो, जो अपने जो असल मकासद है नेक उन पे कायम हो, तो फिर दुश्मन की भी और मुजरम की भी उसके सामने टांगे जो है कांपती हैं, दो नंबर बंदों की टांगे कांपती हैं। तो इसी तरह जनाब आजकल हालात हैं कि हमारे एक जर्नैल से बड़े बड़े दुश्मन जो है, जो दुनिया में अपने आप को पावर और इस खित्ते की सुपर पावर समझते हैं, वो उनकी टांगें लड़खड़ाती हैं, वो जो है उनके पाँव कांपते हैं, उनकी ज़ुबान लड़खड़ाती है, वो अपने जो तकरीरें हैं, जो सियासी जलसे हैं, उनके अंदर भी वो खौफ की अलामत जो है वो अपने उनके चेहरे से यहाँ होती है कि जब वो अपनी तकरीर कर रहे होते हैं तो अपने उस दुश्मन का जो पक्का और सच्चा मुसलमान भी हो और वो दुश्मन की आंखों में आंखें भी डालता हो, और वो जो झूठा चौधराहट यहाँ पे इस इलाके खित्ते के अंदर चौधराहट की कायम की हो, उसकी चौधराहट भी खाक में मलाई हो, वो उनको खटकता तो है। अब देखें जी, एक बात तो मैं बाद में करूँगा, लेकिन सबसे पहले वो दुश्मन कौन है और किसके बारे में वो बात कर रहा है, सबसे पहले ये आप एक क्लिप देखें, मैं फिर आपको अगली बात से आगाह करता हूँ। धरती से पाकिस्तान की सीमा पर सटा हुआ मेरा जिला है। मैं पाकिस्तान के लोगों को भी कहना चाहता हूं, आपके जनरल का ऐसा कर्ज है मुझ पर जो मैंने हर कीमत पर चुकता करना है। वो कर्ज क्या है, सुन लो पाकिस्तान के लोगों। भारतीय सेना ने 6 मई की रात न तो किसी पाकिस्तानी शहरी और न ही किसी फौजी अड्डे पर हमला किया था। भारतीय सेना का एक ही मकसद था, वो था दहशतगर्द ठिकानों को निशाना बनाना। मगर बदले में आपके जनरल ने ऐसा कांड किया है कि मोदी की आत्मा अभी तक बदले की आग में जल रही है। तुमने हमारे सैनिकों पर हमला करके भारत को जो चोट पहुंचाई है, मोदी इसका बदला लिए बगैर अब रुकने वाला नहीं। जंग अभी खत्म नहीं हुई, अब जंग पूरी तैयारी से होगी, और इस बार जंग सीधी पाकिस्तानी सेना, पाकिस्तान के युवकों को तय करना होगा, पाकिस्तान के बच्चों को तय करना होगा। क्या ये रास्ता उनके लिए ठीक है? क्या उनका भला हो रहा है? जी, तो ये देखा आपने कि मोदी जी, गुजरात के कसाई साहब, आपके जर्नैल फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का नाम लेके कह रहे हैं कि पाकिस्तानी कौम वर्गलाने की कोशिश कर रहा है, बहका रहा है पाकिस्तानी कौम को। वो अपना वो कभी कश्मीर के अंदर, कभी बलूचिस्तान के अंदर, KPK के अंदर जो अपना वो कार्ड खेल रहा है, जो दहशतगर्दों को पैसे देके पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो इस्तेमाल कर रहा है, कभी अफ़गानिस्तान के अंदर इस्तेमाल कर रहा है, वो अब डायरेक्ट तकरीरों के अंदर आके डायरेक्ट नाम लिए बगैर, वो हमारे फील्ड मार्शल का नाम लिए बगैर नहीं रह सकता कि हमने अपने उस जर्नैल को, आपके जर्नैल को सबक सिखाना है, हमने जनाब आपके उस जर्नैल को ये करना है, वो ऐसे कर देंगे, हमने वो बदला जो हमने ऐसे किया था दहशतगर्दों। भाई तुम हमा लगता है भाई दहशतगर्द जो है, पहली बात तो ये है कि दहशतगर्दी तुमने हमारे मुल्क के अंदर जो है हमारे ऊपर मुसल्लत की, हम उसकी दहशतगर्दी की जंग जो है, हम दहशतगर्दों के खिलाफ लड़ रहे हैं, हम कुर्बानियाँ दे रहे हैं, हमारी सिपाही, हमारी फ़ौज, हमारी आवाम जो है, वो दहशतगर्दी जो तुमने हमारे मुल्क के अंदर जो है मुख्तलिफ़ इलाकों के अंदर चंद लोगों को ख़रीद के जो दहशतगर्दी फैलाई है, उसका हम बहुत सारी कीमत चुका रहे हैं। तो फिर ये ड्रामेबाजी कि दहशतगर्दों को टारगेट किया था जी, वो इन्होंने हमारे ऊपर अटैक कर दिया जी, ऐसा नहीं था। हमने बहुत सारा इंतज़ार किया, हम दुनिया को बताते रहे, हमारी अफवाज पाकिस्तान, हमारे DG/ISPR, हमारे प्राइम मिनिस्टर, हमारे वज़रा जो है पूरी दुनिया को बताते रहे कि भाई हम पहलगाम वाक़े की आप तस्दीक करवा लें, हमारा कसूर हो तो हम उसके ज़िम्मेदार हैं, हम उसकी जो सज़ा होगी वो झेलने के लिए तैयार हैं, लेकिन ये खामख्वाह हमारे ऊपर जंग मुसल्लत ना करें। हमने अपने मुसलमान होने का जो फ़र्ज़ था वो पूरा किया, हमने उसको बार बार कहा कि बाज़ आ जा, वो नहीं आया, तो फिर 10 मई को हमने बता के किया ना, हमने कोई चोरी छपी तो नहीं किया, जिस तरह चोरों की तरह तुमने कभी वो मिसाइल लगा के, कभी जनाब वो ड्रोन भेज के वो हमला किया, हमने उस तरह तो नहीं किया। हमने फिर बरमला बता के कहा कि हम आपके इस शहर के अंदर फ़लाँ जगह पे इस टाइम टारगेट करेंगे, रोक सकते हो तो रोक लो, तो फिर नहीं रोक सके। तो अब तुम किस चीज़ की वो चीखें मार रहे हो? भाई बर्दाश्त करो, जब अब
تم نے حرکت کی, پہل کی تو جواب دینا ہمارا فرض تھا. لیکن میں یہاں پہ دوبارہ, ہمیں پوری پاکستانی قوم 24 کروڑ عوام کو فخر ہے اپنے افواج پاکستان پر. ہمیں پتہ ہے کہ مودی اگر تم نے حرکت کی تو ہماری افواج پاکستان, ہمارے سپاہی, ہمارے جرنیل, ہمارے میجر کرنل, ہمارے وہ جن سے پوری دنیا جو ہے وہ جانتی ہے ان کو, ہمارے جو F-16 F-17 تھنڈر اڑانے والے پائلٹ, ان کو پوری دنیا جانتی ہے. انڈیا تو بڑا اسپیشلی جانتا ہے, ان کو بھی جانتے ہیں کہ وہ ہمارے بہادر جو ہے وہ پائلٹ بھی موجود ہیں. تو پھر وہ گھر میں گھس کے ماریں گے, وہ تمہیں نکال کے ماریں گے. ابھی بھی باز آ جا, اس خطے کے اندر امن رہنے دے. دونوں بارڈر کے اس پار اور اس پار کی قوم جو ہے, عوام جو ہے, ان کو سکون سے اپنی زندگی گزارنے دے. مت ماحول خراب کر. تمہیں پتہ ہوگا کہ دونوں ملک جو ہے ایٹمی طاقت ہیں, لیکن تمہیں اس بات کا بھی پتہ ہوگا کہ اگر خدا نہ خواستہ اگر ایٹمی معاملہ خراب ہوتا ہے, ایٹمی پاور تم ہو, اگر ایسی حرکت کرتے ہو, اگر ایسے حالات خراب ہوتے ہیں, تو پھر دیکھیں پان تو بہت جگہوں پہ ہیں, مسلمانوں کا نام لینے والے بھی ہیں, کلمہ گو بھی پوری دنیا کے اندر ہیں. پھر رام کرنے والے کوئی نہیں ہوں گے. بند ہو جائیں گی یہ گھنٹیاں تمہاری, یہ جو گھنٹیاں بجاتے ہو اور رام کرتے ہو, سب بند ہو جائیں گی. پھر کوئی رام کرنے والا نہیں رہے گا, بند ہو جائے گا سارا, ختم ہو جائے گا ہندوستان سارا. تو بات صرف اتنی سی ہے کہ آپ اپنے ذاتی مفاد کے لیے, الیکشن جیتنے کے لیے مت آگ میں دھکیلو. دونوں طرف جو عوام ہے ان کو مت دھکیلو اس کے اندر. ہم جواب رکھتے ہیں, ہماری افواج پاکستان ہر بات, ہر تمہاری اس عزائم کا جواب دینے کی صلاحیت رکھتی ہے الحمدللہ. اور وہ اس طرح کا جواب دے گی, اگر دوبارہ حرکت کی تو تمہیں گھر میں گھس کے مارے گی. اور وہ کہتا ہے جی میں نے تمہارے جرنیل سے بدلہ لینا ہے. بھائی استغفر اللہ, اللہ برے وقت سے بچائے. تم ہمارے جرنیل کی ہوا کی طرف بھی نہیں دیکھ سکتے, ایک لمحے کے لیے نہیں دیکھ سکتے. اب یہ تو بات ہوگی جی سمودی کی. اب بات یہ ہے کہ میرے پاکستانی دوست جو ہیں, ہمارے جتنے سیاسی رہنما ہیں, ہماری جتنی سیاسی پارٹیاں ہیں, ہمارے جتنے یوٹیوبرز ہیں, ان کے لیے میں گزارش کرنا چاہوں گا, وہ چاہے PMLN ہو, چاہے پیپلز پارٹی ہو, چاہے PTI ہو, چاہے جمعیت علماء اسلام فے ہو, چاہے MKM ہو, چاہے کوئی بھی پارٹی ہو, جماعت اسلامی ہو. بات صرف یہ ہے جی کہ پاکستان کا وجود ہے تو میرے بھائیوں آپ لیڈر ہو, آپ کی جماعتیں, آپ کی پارٹیاں جو ہیں وہ مضبوط ہیں, آپ ان کے لیڈر ہو. ادروائز خدا کی قسم غلام ہو, تم غلام ہو سب کے سب جتنی پارٹیوں والے سب آپ غلام ہو. تو اس وجہ سے پاکستان کی بقا جو ہے اس کی مانگے اللہ سے, پاکستان کی بقا کے لیے, پاکستان کی جڑیں مضبوط کرنے کے لیے ایک ہو جائیں. اس وقت یہ تقسیم کا وقت نہیں ہے. یہ پاک فوج جو ہے اس کے خلاف جو پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے اس کو روکیں. اور اگر آپ کے ایک فیلڈ مارشل, ایک جرنیل سے آپ کے دشمن کی ٹانگیں کانپتی ہیں, اس کی آنکھوں میں خوف ہے, وہ اپنی سیاسی تقریروں کے اندر نام لے کے ووٹ لے رہا ہے, تو اس میں آپ کو فخر کرنا چاہیے افواج پاکستان پہ اور اس جرنیل کے اوپر, اس فیلڈ مارشل کے اوپر, کہ جس کی وجہ سے آپ کا دشمن جو ہے, جو اس خطے کے اندر اپنے آپ کو کہتا تھا میں چودھری ہوں جی, میرے سامنے تو کوئی چیز بول نہیں سکتی, ہل نہیں سکتی. اللہ کے فضل سے اس فیلڈ مارشل نے اپنی جتنی افواج تھے اس کے افواج کو ساتھ لے کے اس کی سرپرستی کرتے ہوئے پھر بنیان المرصوص, پھر قرآن پاک کی آیت پڑھ کے جو ہے وہ ابتدا کرتا ہے اور پھر اللہ فتح نصیب فرماتا ہے. اللہ پاکستان کا حامی و ناصر ہو, اللہ پاکستان جو ہے اس کو فتح نصیب فرمائے, اللہ پاکستان کی حفاظت فرمائے, اللہ افواج پاکستان اور پاکستان کی 24 کروڑ عوام جو ہے اس کی حفاظت فرمائے. لیکن اس وقت جو ہے ایک قوم اور یکجا ہونے کا وقت ہے. خدا را یکجا ہو جو اور اپنی افواج پاکستان کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کے کھڑے ہو جو. پاکستان زندہ باد, افواج پاکستان پائندہ باد.